नाज़रीन गिरामी, दहाइयों की गुमशुदगी के बाद घर लौटने वाले करीम बख्श की कहानी, जिनकी बीवी ने इनकी राह तकनी कभी न छोड़ी, जिनका मैंने 33 साल इंतजार किया। मैंने तो इनको पहली नजर में ही पहचान लिया, मगर वो मुझे और अपने घर को नहीं पहचान पा रहे। ये अल्फाज हाजरा बीबी के हैं, जिनके खावंद 1980 की दिहाई से लापता रहने के बाद हाल ही में मस्कत से वापस पाकिस्तान लौटे हैं, लेकिन याददाश्त खोने के बाइस वो अपने घर वालों को पहचान नहीं सके और अभी तक इनसे मोहब्बत करने वाले इनके लिए अजनबी हैं। 3 दिहाई कबल हाजरा बीबी का अपने चचा के बेटे करीम बख्श से निकाह हुआ था। पाकिस्तान के सूबा पंजाब के ज़िला बहावलपुर की एक बस्ती से ताल्लुक़ रखने वाले करीम बख्श इस वक्त एक मुकामी होटल में काम करते थे। सन 1988 में उन्होंने बेहतर मुस्तकबिल की तलाश में कराची जाने की ठानी, तो वालिदैन ने अपने इकलौते बेटी की शादी अपनी लाडली भतीजी से तय कर दी। फैसला हुआ कि रुखसती 1 साल बाद होगी, जब करीम कराची से वापस आएंगे, लेकिन वो दिन कभी ना आया। कराची पहुंचने के कुछ माह बाद करीम की तरफ से खत आना बंद हो गए और इनका घर वालों से राब्ता कट गया। खानदान वालों ने करीम को बहुत ढूंढा, पुलिस के पास गए, लापता शख्स के बारे में मालूमात के लिए इनाम भी मुकर्रर किया गया, मगर करीम का कोई अता पता न मिला। इन 3 दहाइयों में खानदान के कई अफराद ने, जिनमें करीम के अपने वालिदैन भी शामिल थे, हाजरा बीबी को मशवरा दिया कि वो किसी और से शादी कर लें, लेकिन हाजरा ने ठान ली थी कि वो अपनी जिंदगी की आखिरी सांसों तक करीम बख्श का इंतजार करेंगी। कई दिहाइयां बीत गईं, फिर एक दिन करीम बख्श के भतीजे मोहम्मद कासिम की नजर से फलाही इदारे सारम बर्नी ट्रस्ट की एक वीडियो गुजरी। इस वीडियो में सारम बर्नी एक शख्स के बारे में कह रहे थे कि इनके लवाहकीन की तलाश हो रही है। मोहम्मद कासिम कहते हैं, मुझे चचा करीम बख्श की कहानी मालूम थी। जब भी ऐसी कोई वीडियो सामने आती तो इसमें हमारी दिलचस्पी पैदा हो जाती। कासिम के मुताबिक इन्हें शक हुआ कि ये शख्स इन्हीं के गुमशुदा चचा करीम बख्श हो सकते हैं। उन्होंने वीडियो में मौजूद शख्स की शक्ल का मुआयना किया और इसे करीम बख्श की बचपन और जवानी की तस्वीर के साथ मिलाया, तो इनका शक यकीन में बदलने लगा। जब ये वीडियो मैंने अपने बुजुर्गों और फूफी हाजरा बीबी को दिखाई तो सबको यही लगा कि ये करीम बख्श ही हैं। शाह नवाज करीम बख्श के चचाजाद और हाजरा बीबी के सगे भाई हैं। वो बताते हैं, वीडियो देखने के बाद हम तकरीबन सारे ही रिश्तेदार कराची में सारम बर्नी इंटरनेशनल के दफ्तर पहुंच गए, जहां पर हम भाई से मिले और कुछ निशानियां देखी तो हमें यकीन हो गया कि ये करीम बख्श ही हैं। लेकिन करीम बख्श को माजी की जिंदगी के बारे में कुछ याद नहीं था। वो टूटी फूटी जुबान में कुछ कहने की कोशिश जरूर करते रहते, अपने इलाके का नाम या बहावलपुर के नवाब सादिक का नाम लेते। शाह नवाज के मुताबिक करीम बज़ाहिर एक हुनरमंद बावर्ची हैं। इनसे बात करें तो वो मुख्तलिफ खाने पकाने के मुकम्मल तरीके बताते हैं। उन्होंने बताया कि सारम बर्नी ट्रस्ट ने करीम बख्श को हस्पताल में दाखिल करवाया हुआ था, जहां इनका इलाज चल रहा था। एक न्यूज एजेंसी से बात करते हुए सारम बर्नी ने बताया कि इन्हें पाकिस्तान के वफाकी तहकीकाती इदारे FIA ने करीम बख्श के बारे में आगाह किया था। FIA के अहलकारों ने हमें बताया कि इन्हें मस्कत से हंगामी सूरत हाल में डिपोर्ट किया गया और इनका इमरजेंसी में पासपोर्ट तैयार किया गया था। जल्दी से बने पासपोर्ट पर भी इनके बारे में कोई वाज़िया तफसीलात मौजूद नहीं थी। सारम बर्नी के मुताबिक जब करीम इनके पास आए तो इनकी हालत बहुत नाजुक थी। हमारे ख्याल में इनके जिस्म पर तशद्दुद के कुछ पुराने निशानात भी मौजूद थे। बज़ाहिर तो वो किसी नफ्सियाती आर्जे में मुब्तला नहीं, मगर वो अपनी याददाश्त खो बैठे हैं। पाकिस्तान वापसी पर डॉक्टरों ने करीम बख्श का तफसीली मुआयना किया, जिसके बाद इन्हें हस्पताल में दाखिल करवाया गया। डॉक्टरों का कहना है कि तवील इलाज के बावजूद यकीन से नहीं कहा जा सकता कि इनकी याददाश्त लौटेगी भी कि नहीं। सारम बर्नी ने बताया कि करीम बख्श के लवाहकीन की तलाश एक इंतहाई मुश्किल मरहला था। नादरा समेत किसी भी सरकारी महकमे में इनका कोई रिकॉर्ड मौजूद नहीं था, जिस वजह से उन्होंने सोशल मीडिया का सहारा लिया। वीडियो वायरल होने के बाद सारम बर्नी को इनके माजी के बारे में कुछ तफसीलात मिली। हमें बताया गया कि वो मस्कत की जेल में रहे थे। इनके साथ कैद रहने वाले 2 पाकिस्तानियों ने फोन करके हमें बताया कि वो इनके साथ रहते थे, लेकिन तब भी इनकी याददाश्त काम नहीं कर रही थी।
سارم برنی کے مطابق انہوں نے کریم سے بات چیت کرنے کی کئی بار کوشش کی۔ وہ مبہم باتیں کرتے ہیں، پانی، لانچ، ہوٹل، بہاولپور سے تعلق رکھنے والی بڑی شخصیات کا ذکر کرتے ہیں، لیکن یہ نہیں معلوم ہوتا کہ وہ کیا کہنا چاہ رہے ہیں۔ تو آخر کریم بخش کے ساتھ کیا ہوا تھا؟ یہ 33 سال انہوں نے کہاں گزارے؟ یہ حقائق شاید اس وقت ہی سامنے آئیں گے جب کریم کی یادداشت لوٹے گی، لیکن ہاجرہ بی بی کو اچھی طرح معلوم ہے کہ یہ 33 برس انہوں نے کس طرح کاٹے۔ جب تک ماں باپ اور چچا چچی زندہ تھے تب تو اتنا تنہائی کا احساس نہیں ہوتا تھا۔ میں ان کے ساتھ مصروف رہتی تھی، مگر ایک کے بعد ایک کر کے وہ سب اس دنیا سے چلے گئے تو میں بہت تنہا ہو گئی۔ حالانکہ میرے بھائی، بہنیں اور ان کے بچے میرا بہت خیال رکھتے تھے، لیکن میں پھر بھی اداس تھی۔ انہوں نے بتایا کہ خاندان کے سارے بزرگوں نے آپس میں مشورہ کیا کہ علاقے کے امام مسجد سے فتویٰ لے کر ہاجرہ کی کسی دوسری جگہ شادی کروا دی جائے، لیکن انہوں نے انکار کر دیا۔ میں نے ان 33 سال میں بہت محنت کی، بہی تنہائی دیکھی، کھیتوں میں کام کیا، مال مویشی پالے۔ میرے بھائی بھی میری مدد کرتے تھے اور کسی نہ کسی طرح زندگی کی گاڑی چلتی ہی رہی۔ ہاجرہ کو سن 1988 کی وہ رات ابھی بھی یاد ہے جب کریم بخش کراچی جا رہے تھے۔ وہ بتاتی ہیں کہ رات کھانے کے وقت کریم بار بار میرے والدین سے باتیں کرتے ہوئے کہتے کہ بس 1 سال کی ہی تو بات ہے، 1 سال بعد دوبارہ گاؤں آؤں گا، پھر دیکھیں گے کہ مستقبل میں کیا کرنا ہے۔ ہاجرہ بی بی کے مطابق اس دوران وہ بات تو میرے والدین سے کر رہے تھے، مگر تسلی مجھے دے رہے تھے کہ میں پریشان نہ ہوں۔ اگلی صبح کراچی جانے سے پہلے وہ بار بار مختلف بہانوں سے ہمارے گھر آ رہے تھے۔ کراچی پہنچ کر انہوں نے قریبی فون سے اپنی خیریت کی اطلاع دی اور باقاعدگی سے خط لکھا کرتے تھے۔ خطوط کا یہ سلسلہ 4 ماہ تک جاری رہا، مگر پھر ایک دن خط آنا بند ہو گئے۔ چچا اور دیگر رشتہ داروں نے کراچی جا کر ان کے کام کی جگہ پر معلوم کیا تو انہوں نے بتایا کہ کریم کام چھوڑ کر جا چکے ہیں۔ کہاں گئے یہ کسی کو پتہ نہیں تھا۔ چچا اور چچی مرتے دم تک کریم بخش کو یاد کرتے رہے۔ شاہ نواز کے مطابق ان کے والدین، چچا، چچی اور دیگر رشتہ داروں نے کریم بخش کو ڈھونڈنے کے لیے ہر ممکن کوشش کی۔ وہ کئی دنوں تک کراچی میں رہے اور کچھ دنوں بعد تلاش جاری رکھنے کے لیے کراچی چلے جاتے۔ پولیس میں رپورٹ درج کرائی گئی اور تلاش میں مدد دینے پر انعامی رقم بھی رکھی گئی تھی۔ شاہ نواز نے بتایا کہ اپنے بیٹے کی خاطر ان کی چچی نے بڑے بڑے افسروں کے دفتروں کے چکر کاٹے۔ الیکشن میں کوئی ووٹ مانگنے آتا تو ان سے کہتی تھی کہ کریم بخش کا پتہ چلاؤ تب ووٹ دوں گی۔ وہ جو کچھ کر سکتی تھیں کرتی رہیں۔ ہاجرہ بی بی کے مطابق ان کی چچی ہر وقت اپنے بیٹے کے لیے بے چین رہتی تھیں۔ کریم بخش کی گمشدگی کے بعد وہ ہمیشہ اس کے بارے میں ہی بات کرتی رہتی تھیں۔ بہت کم ایسے ہوتا تھا کہ وہ کوئی اور بات کر رہی ہوں، یہاں تک کہ انہوں نے کریم بخش کا صندوق اور اس میں موجود تمام اشیاء بھی سنبھال کر رکھی ہوئی تھیں۔ ان کی وفات کے بعد میں نے انہیں سنبھال کر رکھا ہے۔ ہاجرہ بی بی کے بھائی شاہ نواز کے مطابق وہ کریم بخش کو اپنے آبائی علاقے لے آئے ہیں۔ ہم ان کا بہاولپور میں علاج کروائیں گے۔ ہمارا خیال ہے کہ ان کو دیکھ بھال کی ضرورت ہے۔ ہاجرہ بی بی کا بھی یہی خیال ہے۔ ان کو محبت کرنے والے اور ساری زندگی ان کی یاد میں تڑپنے والے ان کی اپنے ماں باپ، چچا چچی، دوست، رشتہ دار کوئی بھی یاد نہیں، مگر وہ اب بھی مایوس نہیں ہیں۔ میرا دل کہتا ہے کہ کریم بخش کو تھوڑی سی محبت، توجہ اور پیار کے ساتھ ساتھ علاج ملے تو وہ صحت یاب ہو جائیں گے اور ان کی یادداشت لوٹ آئے گی۔ میں ان کا تھوڑا اور انتظار کر لوں گی۔ ناظرین گرامی، اگر یہ ویڈیو آپ کو اچھی لگی تو ویڈیو کو لائک کریں، چینل کو سبسکرائب کریں تاکہ ہم اس طرح کی ویڈیوز آپ کے لیے لاتے رہیں۔